बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की पाक ज़ात के लिए जो तमाम जहानों की खालिक मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में, जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने कहा था कि विरासती इंतकाल जो है उसका मरहलावार जो है तरीक़ाकार वो आपके साथ शेयर करूँगा, और इसकी विरासती इंतकाल की जो है वो फ़ीस कितनी होती है। नाज़रीन, मैं एक वीडियो इसके मुतल्लिक़ जो है वो बना चुका हूँ, लेकिन ये जो वीडियो है ये मरहलावार है। ये वीडियो दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहले हिस्से में 4 मरहले हैं। ये उनके हैं जिनका जो मौज़ा होगा वो कंप्यूटराइज्ड होगा, और दूसरा हिस्सा जो है उसमें जो तरीक़ाकार है विरासती इंतकाल का वो बताया जाएगा। वो उनका होगा जिनका मौज़ा जो होगा वो कंप्यूटराइज्ड नहीं होगा। ये बता दें कि विरासती ज़मीन जो होती है उसका इंतकाल जो है वो कैसे करवाया जाता है। तो ये पहला मरहला है। पहले मरहले में अगर मैं आपका जो मौज़ा है वो कंप्यूटराइज्ड है, जैसा मैंने शुरू में कहा, तो आपको जो है मुतलका कंप्यूटराइज्ड जो राजी सेंटर है, जो मुतलका कंप्यूटर राजी सेंटर है, वहाँ पर जाना होगा। कौन से कागजात लेकर, जो फौजशुदा है, जो जिसकी जायदाद जो है मुंतकिल करवाई जानी है, मुतवफ़ी का आपने जो डेथ सर्टिफिकेट लेकर जाना है। फिर फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए आपके पास, जिसको हम लोग FRC कहते हैं। नादरा से ये सर्टिफिकेट लेना होता है। तमाम जो वारसान होंगे और उनके जो कौमी शनाख्ती कार्ड होंगे वो लेने होंगे, या जो नाबालग हैं तो उनके जो हैं वो बे फॉर्म की जो कापियाँ वगैरह हैं वो लेकर आपने नंबरदार के पास जाना है। वहाँ से उनको जो है वो टेस्ट करवाना है, इसकी तस्दीक करवानी है। फिर एक आपको बयान हल्फी देना होगा और एक दरख्वास्त देनी होगी ADL के नाम, जिसमें विरासती इंतकाल से मुतल्लिक़ आपने बताना है कि हमने इसको ये जायदाद है ये मुतवफ़ी की, तो इसको हमने जो है अपने नाम जो है मुंतकिल करवाना है। तो ये तमाम डॉक्यूमेंट्स लेकर आपने कंप्यूटर राइज सेंटर जाना है, जैसा कि मैंने पहले कहा। तो दूसरा मरहला आ जाता है, तो वहाँ पर आप कंप्यूटर राइज सेंटर में जाएंगे तो वहाँ पर मौजूद कंप्यूटर पर बैठे मुलाजिम के पास जाकर ये जो फाइल होगी जो आपने बनाई होगी ये दे देनी है। वो क्या करेगा, वो आपके एक फ़ीस चालान निकाल कर दे देगा। वो फ़ीस अदा करने के बाद आप उसी काउंटर पर जो है वो वापस आ जाएंगे। वो फिर कंप्यूटर ऑपरेटर जो है एक फॉर्म देगा, एक दरख्वास्त होगी जिस पर ADLR जो होगा उसके साइन होंगे, और वो आपको कहेगा कि अब इसके जो है अपनी जो जायदाद है इसका जो शजरा नसब है वो पटवारी से बनवा कर लाएं। तो नाज़रीन, मैं यहाँ पर बता दूं कि शजरा नसब क्या है। तो शजरा नसब से मुराद घर वालों के नाम होंगे जिनको जो वो विरासत है, मुतवफ़ी की जो जायदाद है, जो ज़मीन है, वो जिनके नाम मुंतकिल होनी है वो उनके नाम होंगे घर वालों के, और जिसकी तरफ से होनी है जो मुतवफ़ी है उसका नाम होगा। उसके बाद नाज़रीन तीसरा मरहला आ जाता है। फिर आपने क्या करना है, पटवारी से जो शजरा नसब बनाने से पहले जो है आपने मुतलका DC के पास जाना है, और वहाँ से फॉर्म और बाकी कागजात जो है वो लेकर जो है रिपोर्ट आपको देगा कि आपने कानूनगो को देनी है। कानूनगो के पास जाएंगे आप लोग तो वो साइन करके पटवारी के पास भेज देगा। पटवारी से जो शजरा नसब बनाने से पहले 2 गवाहान की तरफ से बयान हल्फी जो है वो जमा आपको करवाना होगा। इसके साथ आपको अखबार में जो है एक इश्तिहार भी देना होगा जिसमें लिखा होगा कि फ़लाँ शख्स जो है वो वफ़ात पा चुका है और ये वारसान हैं, यानी कि ये जो लोग हैं ये वारसान हैं, इसके अलावा कोई वारिस ना है। और अगर किसी और को ये ज़मीन बै कर दी थी तो जो मुतलका ADLR है उसके दफ्तर से आप जो है वो रब्ता करें। ये इश्तिहार आपने अखबार में देना है ताकि बाद में कोई मसले मसाइल ना बने। जिन्होंने जो करना है वो कर ले। अगर बाद में भी कोई आए
تو یہ کہہ دیں کہ جی یہ اشتہار ہم نے دیا تھا، تب تو کوئی بولا نہیں، اب کیوں آپ بات کر رہے ہیں؟ تو اخبار کا جو اشتہار ہے اس کا مقصد جو ہے انہوں ناظرین فراڈ کو جو ہے وہ روکنا ہوتا ہے۔ فرض کریں کہ کوئی اور بھی قانونی وائرس ہے، جیسا کہ میں نے ابھی کہا، تو اس کا نام جو ہے درج کیا ہو قانونی وارثان میں، یا فوت ہونے والے شخص نے کہیں زمین کسی اور کو جو ہے وہ بیچی نہ ہو، بے نہ کر دی ہو، اس صورت میں متاثرہ جو شخص ہے وہ ADLR کمپیوٹر اراضی سینٹر سے وہ رابطہ کرے گا۔ اس طرح اخبار اشتہار سے ہر کسی کو جو ہے وہ مطلع کیا جا سکتا ہے۔ اب آ جاتا ہے چوتھا مرحلہ اخبار کے اشتہار کے بعد۔ تو اخبار میں اشتہار ہونے کے بعد جو ہے پٹواری جو ہے وہ شجرہ نسب بنا دے گا، وہ فارم اور شجرہ نسب لے کر دوبارہ قانون گو اور تحصیلدار کے پاس جائیں گے، اور وہ جو ہے اسٹیٹمنٹ لکھنے کے بعد جو ہے وہ ADLR کے دفتر آپ کو بھیج دیں گے کہ جہاں سے آپ نے وہ فارم لیا تھا۔ پھر کسی بھی کاؤنٹر پر جا کر وہ تمام فائل اور جو فارم ہے وہ آپ نے دے دینے ہیں۔ وہ فائل جو ہے وہ اسسٹنٹ لینڈ گارڈ کے پاس جائے گی، وہ سائن کر کے آپ کو جو قانونی وارثان کے حق میں جو ہے وہ وراثتی انتقال کر دے گا۔ تو یہ چوتھا مرحلہ تھا اب وراثتی انتقال کا، جن کا جو کمپیوٹرائز جن کی زمین ہے ان کے لیے تھا۔ اب اگر آپ کا موضع جو ہے وہ کمپیوٹرائز نہیں ہوا ہے اور پٹواری سسٹم ہے، تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ تو آپ کو متعلقہ پٹواری کے پاس جو جانا پڑے گا، کیا کچھ لے کر، کون سے کاغذات لے کر، متوفی شخص جو ہے فوت شدہ ہے جس کی زمین آپ نے وراثت کروانی ہے، اس متوفی کا جو ہے وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ لینا ہوگا، پھر نادرہ سے جاری FRC جس کو ہم لوگ کہتے ہیں فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، وہ لینا ہوگا، پھر شرعی جو اس کے وارثان ہیں ان کے شناختی کارڈ کی کاپیاں یا بے فارم جو نابالغ ہیں ان کی کاپیاں، پھر ایک شرعی وارث کی جانب سے بیان الفی لینا ہوگا، متعلقہ تحصیلدار کے پاس آپ لے کر جائیں گے، وہ قانون گو کو رپورٹ کرے گا، قانون گو جو ہے پٹواری کو رپورٹ کرے گا، پٹواری شجرہ نسب سے پہلے اخبار کا اشتہار کروانا ہوگا، وہ آپ کو بتا دے گا پٹواری سے پہلے جانے سے پہلے آپ کو پہلے یہ کام کروانا ہوگا۔ پھر آگے اس طرح یہ طریقہ کار چلے گا جیسے میں نے شروع میں بتایا۔ فرق بس اتنا ہے کہ پٹواری سسٹم میں کمپیوٹرائز اراضی جو ہے سینٹر ہے اس کا عمل دخل نہیں ہوتا ہے، باقی طریقہ کار جو ہے وہ ایک جیسا ہی ہے۔ تو اب بات کر لیں کہ وراثتی انتقال کی جو فیس ہے وہ کتنی ہوتی ہے۔ تو ناظرین پٹواری سسٹم ہے اور پٹواری جو ہے انتقال کرے گا تو اس کی فیس جو ہے 500 روپے ہے، اور کمپیوٹرائزڈ اراضی سینٹر میں اس کی فیس جو ہے وہ 1000 روپے ہے۔ اگر پٹواری یا کوئی بھی 1 روپیہ بھی اوپر مانگے تو متعلقہ آفیسر کو بتائیں۔ معزز ناظرین، یہ تھا ایک وراثتی انتقال کا طریقہ کار۔ تو آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی، آپ خود اپنی وراثتی زمین کا جو ہے انتقال کروا سکتے ہیں۔ اگر کسی قسم کا مسئلہ درپیش ہو تو آپ کسی بھی وکیل سے رابطہ کر کے اپنے مسئلے کو جو ہے وہ آسانی سے حل کروا سکتے ہیں۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، زندہ رہا تو آپ کے ساتھ انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔